जमा पूंजी बेची, ऊँटी खरीदी, तैयारी की, चले। अब क्या अंदाज था उवैस का मैं बयान नहीं कर सकता। 15 साल हुजूर के इश्क में खाली मुब्तला हुए, 15 साल। अब दौड़े, ऊँटी को दौड़ाया, दौड़ते दौड़ते दौड़ते, जानवर है ना, थकेगा। ऊँटनी थक गई, उसको पानी पिलाते रहे, अपना खाना अपना पानी ऊँटनी को खिला रहे। बस तू कभी किसी तरह मुझे मदीने पहुंचा, मैं खाऊं ना खाऊं, पहुंच गया तो करूंगा दीदार, मर गया तो हुजूर के इश्क में मुब्तला होकर मरूंगा, और मेरे लिए इससे बड़ा मकाम और मर्तबा नहीं है। मगर जानवर था, चलते चलते थक गए। अब जानवर को आराम चाहिए। अब देखा कि ऊँटनी अब चलने के काबिल ही नहीं है, अब उसको आराम करना था, तो उसको वहीं छोड़ दिया। कहा तू थक गई है मगर मेरा इश्क नहीं थका, मैं चलूंगा। उसको वहीं बांधा, पैदल चल पड़े। चलते चलते अल्लामा अब्दुल वहाब शारानी, अब्दुल रऊफ मनावी, इब्न असाकिर, कई मुहद्दिसीन ने लिखा वो इस पैदल चले। चलते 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 चप्पल फट गई, उसको भी उतार दिया। कहा ठीक है, तू भी मेरा साथ नहीं दे रही, तू भी उतर जा, पैदल जाऊंगा। पैदल दौड़े। अब रास्ते में कांटे भी आते, नुकीले पत्थर भी आते, उवैस के पांव जख्मी हुए, खून में लथपथ हुए, मगर फिर भी उनके इश्क ने उनको रोका नहीं, फिर भी चलते रहे। चलते चलते हुजूर की मोहब्बत में दुरूद पढ़ते, कुरान पढ़ते, हुजूर को याद करते, या मोहम्मद अली सलाम के नारे लगाते लगाते मदीने पहुंचे। माँ ने जाते हुए एक वसीयत की। ये वसीयत इस बात की दलील है कि माँ जानती थी मेरे बेटे के नसीब में दीदार मुस्तफ़ा नहीं। अगर दीदार मुस्तफ़ा नसीब में होता तो माँ अपने उवैस को ज़रूर भेजते। माँ ने वसीयत की, कहा मेरे लख्ते जिगर चलो जा अपने इश्क का इलाज करके आ, मगर सुन मेरी एक वसीयत है। कहा माँ क्या? कहा अगर तू पहले हुजूर के घर पे गया तो सरकार हुए मस्जिद में, तो तू मस्जिद नहीं जाएगा, वहीं से वापस पलटेगा। और अगर तू पहले मस्जिद में गया और सरकार हुए घर में, तो घर नहीं जाएगा, वहीं मस्जिद से वापस पलटेगा। अब मेरे बेटे तेरा नसीब तेरे साथ है। घर गया, हुजूर घर में हुए तो कर लेना दीदार। अगर सरकार पता चला कि सरकार मस्जिद में है तो आप हुजूर के दीदार के लिए मस्जिद नहीं जाना, घर से वापस लौटना। और अगर पहले तू मस्जिद गया और हुजूर वहां मस्जिद में हुए तो दीदार कर लेना, अपने दिल की प्यास बुझा लेना। और अगर हुजूर घर में हुए, अब ये मत सोचना कि नहीं मैं मस्जिद में आ गया, सरकार घर में, तो चलो घर से होता हुआ जाऊं, नहीं, फिर मस्जिद से वापस खाली लौटना। इश्क में डूबते डूबते मदीना पहुंचे। अब जैसे ये मदीने में दाखिल हुए ना, तो सहाबा इनके करीब होने लगे। ये मैं इसी को पूरा कर लेता हूँ, बहुत इजाज़त नहीं दे रहा। सहाबा ने इनको घेरना शुरू कर दिया, क्योंकि सहाबा भी उवैस का मकाम जानते थे। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उवैस के इश्क की आग सहाबा के दिलों में भी लगाई हुई। दौड़े दौड़े मस्जिद की तरफ आए। अब हुजूर का घर जो मदीने गए हैं उनको पता है, यही रोज़ा जो हुजूर का है इस वक्त कमरा, यही घर था मेरे आका का, इसी में खिड़की थी। ये खिड़की खोलते तो मेरे आका मस्जिद में तशरीफ ले आते, इसी खिड़की को बंद करते तो आका अपने घर तशरीफ ले जाते। इतना एक खिड़की का फासला। दोपहर का वक्त था, मस्जिद नबी के सामने दाखिल हुए, अंदर आए। अब सोच रहे पहले कहां जाऊं, मस्जिद में या हुजूर के घर, एक खिड़की का फासला। सोचते रहे सोचते रहे सोचते रहे। दिल ने जवाब दिया कि इस वक्त दोपहर का वक्त है, अरब की गर्मी शदीद है, और काफिले वालों से सुन रखा था आका की एक अदा ये है कि जोहर के बाद आराम फरमाते हैं, जिसको कहते हैं कैलूला करना सुन्नत है। थोड़ी देर भी बंदा सो ले तो पूरी रात इबादत कर सकता है। तो अरब की गर्मी भी थी, सूरज अपनी तपिश बरसा रहा था, गर्मी मदीने को चूम रही थी। तो उवैस ने सोचा दोपहर का वक्त है और आका कैलूला फरमाते आराम करते हैं, तो हो ना हो हुजूर घर पर होंगे। मगर जानता नहीं था कि हुजूर कहाँ है। घर पे गया, दरवाजे पे दस्तक दी,
اندر سے ام المؤمنین نے جواب دیا کون؟ کہا پہلے یہ بتائیے حضور ہے؟ دو روایتیں محدثین نے لکھا، دونوں عرض کر دیتا ہوں۔ پہلی روایت ام المؤمنین نے جواب دیا حضور مسجد میں تشریف فرما ہے، جاؤ مسجد میں دیدار کر لو۔ دوسری روایت کہا حضور 8 دن پہلے مدینے سے کسی قبیلے میں صلح کرانے کے لیے تشریف لے گئے، واپس نہیں لوٹے۔ دونوں روایتوں کا نچوڑ سنیں۔ دروازے پہ دستک دی، ام المؤمنہ کون؟ کہا ایک مجنون، جس کو دنیا پاگل، جس کو دنیا دیوانہ، دنیا جس کو مستانہ کہتی ہے، یہ بتائیے حضور کہاں ہیں؟ پہلی روایت مسجد میں، دوسری روایت مدینے سے باہر گئے ہوئے۔ جب دونوں لفظ سنے اب کانپنے لگ گیا، پھوٹ پھوٹ کر رویا۔ اب حضور کے گھر کے باہر کھڑا ہو کر وہیں پر زار و قطار رویا اور اپنے آپ سے باتیں کرنے لگا اور کہنے لگا یا رسول اللہ، آپ کی خاطر، آپ کے عشق میں، پیار میں، محبت میں 15 سال تک رویا۔ 15 سال کی ایک ایک گھڑی، ایک ایک لمحہ میں نے مشکل سے کاٹا۔ 15 سال کے بعد جا کر ماں نے اجازت دی جا حضور کا دیدار کر کے آ۔ آج 15 سال کو اتنی مشکل سے گزار کر آپ کے دربار پر آیا، مگر ہائے میری قسمت، میرا نصیب میرے ساتھ، مجھے لگتا ہے کہ میرے نصیب میں آپ کا دیدار نہیں ہے۔ آپ کا دیدار کیے بغیر میں کیسے جا سکتا ہوں؟ ام المؤمنین نے جب درد بھری آوازیں سنی تو کہا کون ہو؟ کہا ایک بکرا چرانے والا چھیڑو۔ کہا کہاں سے آئے؟ نام بتا۔ کہا نام اویس ہے، باپ کا نام عامر ہے، یمن سے آیا ہوں، قبیلہ قرن علاقے میں رہتا ہوں، قبیلہ مراد آباد ہے۔ کہا کیا کرنے آئے؟ کہا حضور کا دیدار کرنے آیا تھا۔ ام المؤمنین نے فرمایا چلو ایسا کرو مسجد میں بیٹھ جاؤ، حضور باہر گئے ہوئے، آنے والے ہیں، آج 8واں دن ہے، حضور گئے ہوئے، آنے والے ہیں واپس، تھوڑی دیر گزر جاؤ، جب سرکار آئیں گے تو حضور کا دیدار کر کے چلے جاؤ۔ جس نبی کے دیدار کے لیے اتنا لمبا سفر کر کے یمن یہاں پہنچے، 15 سال روئے بھی، وہ نبی آنے والے ہیں، دیدار کر لو، دیدار سے بڑھ کر کیا تھا؟ مگر روتے ہوئے جواب دیا ام المؤمنین رک نہیں سکتا۔ کہا کیوں؟ کہا ماں نے 8 مہر کی مہلت دی ہے، 4 گزر گئے آنے میں، 4 گزرے گئے جانے میں، اگر میں رک گیا حضور آ جائیں گے، دیدار کر بھی لوں گا، صحابی رسول بن بھی جاؤں گا، مگر ماں کا نافرمان کہلاؤں گا۔ 8 پہر کے بعد گھر لوٹوں گا تو پھر دنیا مجھے ماں کا نافرمان کہے گی۔ یہ کیسا عاشق رسول تھا جو ماں کی خدمت بھی نہیں کرتا تھا، جس نے ماں کی اطاعت بھی نہیں کی۔ کہا ام المؤمنین آپ کی بات اپنی جگہ درست، دل تو یہ کہتا ہے، محبت، پیار، عقیدت، عشق یہ کہتا ہے میں رکوں، آقا آئے، دیدار کر کے جاؤں، مگر ماں کی محبت، ماں کا پیار، ماں کی عقیدت یہ کہتی ہے نہیں، واپس لوٹ۔ اگر تو دیدار کی خاطر رک گیا کہ ایسا نہ ہو کہ ماں کا نافرمان بن جائے اور پھر آنے والی قیامت تک حضور کی امت میں کوئی یہ بات کہنے کی جرأت نہ کر سکے کہ تھا تو اویس عاشق رسول بہت بڑا تھا لیکن ماں کی ایک دفعہ نافرمانی کی تھی، کہ ایسا نہ ہو کہ یہ ماں کی نافرمانی میرے عشق رسول پر ایک داغ اور دھبا لگا دے۔ میں چاہتا ہوں میں عشق رسول کو ایسا لے کر چلوں کہ کائنات میں کسی کو بولنے کا موقع ہی نہ ہو۔ کہا میں واپس پلٹ رہا ہوں، واپس لوٹنے لگے، شدت رو رہے تھے۔ ام المؤمنین سے روتے روتے پھر کہا اجازت اگر دیں تو ایک بات عرض کروں۔ ام المؤمنین نے جواب دیا بولو۔ اتنی تو ام المؤمنین خود فرماتی ہے اتنی بے قراری میں رویا، اتنی دقت میں رویا کہ اس کے رونے کو، اس کی باتوں کو سن کر میں بھی رو پڑی۔ کہا اما حضور آپ تو ام المؤمنین ہیں، کائنات کی ماں ہیں، میری بھی ماں ہے، اب میری طلب، میری خواہش اگر آپ پورا کر دیں تو آپ کا احسان عظیم ہوگا۔ ام المؤمنین نے فرمایا ویس بولو کیا خواہش ہے؟ کہا میرے نصیب میں دیدار مصطفیٰ نہیں، ماں کی اطاعت مجھ پر لازم واجب ہے۔ اب میں چاہتا ہوں کہ آپ پردے میں تشریف لے جائیں، آپ کمرے میں چلی جائیں، یہ دروازہ کھول دیں تاکہ اگر میں حضور کا دیدار نہیں کر سکتا تو کم از کم حضور کے مبارک حجرے اور صحن کا تو دیدار کر کے چلا جائے۔
उन दीवारों को, उस जमीन को, उस जगह को, उन सामानों को देख सकूं जिन दीवारों के साथ मेरे आका टेक लगाते गए, उस सामानों को देख सकूं जिनको मेरे आका इस्तेमाल फरमाते गए, उस जमीन को अपनी आंखों से देख सकूं जिस पर मेरे आका अपने मुबारक कदम और जिस्म को पेश कर देते हैं। उम्मुल मोमिनीन फरमाती है, मैंने दरवाजा खोला, मैं कमरे में पर्दे में तशरीफ ले गई। अब उवैस करनी रज़ी अल्लाह अंदर नहीं आए, इतनी जुर्रत नहीं की कि अंदर चले जाएं, बस दरवाजा खोला, वहीं खड़े खड़े हुजूर के पूरे घर को देखा, सेल को देखा, दीवारों को देखा, सरकार के मलबूसात को देखा, जो चीजें वहां नजर आई उवैस ने देखा, दिक्कत भरे रोता रहा। उम्मुल मोमिनीन फरमाती है, काफी देर रोने के बाद धड़ाम से गिरा, बेहोश हो गया। मैं जल्दी जल्दी बाहर निकली, दरवाजा बंद किया। जब होश आया उवैस को, उवैस उठा, फौरन वापस चला गया। अब जैसे ये मदीने से निकला, इमामुल अंबिया मदीने में तशरीफ ले आए। अल्लामा अब्दुल वहाब शाहरानी, इब्न असाकिर, अल्लामा अब्दुल रऊफ मनावी, दीगर तमाम मुहद्दिसीन ने लिखा, उवैस मदीने से निकला, हुजूर मदीने में तशरीफ लाए। अब मेरे आका जल्दी जल्दी तशरीफ लाए, जानते थे मेरे आका भी उवैस कैसा है, जल्दी जल्दी तशरीफ लाए, अपने फौरन घर पे आए। सरकार की आदत करीमा ये थी, जब सफर से बाहर आते तो पहले मस्जिद जाते, 2 रकात नमाज अदा फरमाते, फिर घर जाते, मगर खिलाफे मामूल मेरे आका आज मस्जिद में नहीं, सीधा अपने घर में तशरीफ लाए। दरवाजे पे दस्तक दी, उम्मुल मोमिनीन ने दरवाजा खोला, हुजूर ने अपना मुबारक कदम उठाकर अंदर रखा, फिर वहीं रुक गए। उम्मुल मोमिनीन फरमाती है, मैंने अर्ज किया आका अंदर तशरीफ लाइए, मगर मेरे आका अंदर नहीं गए, वहीं रुक गए और खुशबू सूंघने लगे। इस तरह सूंघने लगे जैसे हम फूल से खुशबू सूंघते हैं, इस तरह सूंघने लगे जैसे मेरे आका अस्तेरे करीमे को सूंघा करते हैं। काफी देर सूंघते रहे। उम्मुल मोमिनीन फरमाती है, मैं हुजूर की इस अदा पर फिदा थी, कुर्बान हो गई मेरे आका की मोहब्बत पर। सूंघते रहे। अर्ज किया आका अंदर आइए। फरमाया पहले ये बताओ आया कौन था, कौन आया था यहां पर? आज शैतान मसला देता है, नबी को क्या खबर? अरे नादान जाहिल, ये देख उवैस करनी यमन से आया, वापस चला गया, मगर हुजूर घर में दाखिल होते हुए खाली खुशबू को सूंघ कर फरमा रहे हैं, मैं अंदर बाद में आऊंगा, पहले बताओ यहां पर आया कौन था? उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं, मैंने अर्ज किया आका आपका एक दीवाना था, अपने आप को चरवाहा, पागल, मजनू बता रहा था, नाम उवैस बताया, बाप का नाम आमिर बताया, कबीला मुरादाबाद बताया, इलाका करन बताया, यमन से आया था, आपका बड़ा दीवाना था, बड़ी मोहब्बत थी, बड़ा प्यार था। आका ने फरमाया क्या किया? कहा दीदार के लिए आया था, मैंने उसे रोका, मैंने कहा पानी भेजती हूँ, खाना भेजती हूँ, खा के जाओ। कहा नहीं, माँ की मोहब्बत, माँ से बात किया हुआ वादा मुझे रुकने की इजाजत नहीं दे रहा। फिर जाते जाते दरवाजा खुलवाया, घर के सेन को, दर दीवार को देखा, वापस रोते हुए चला गया। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, हाँ वो यहां आया था, मगर वो अपनी खुशबू, अपना इश्क यहां पर छोड़कर गया। मेरे घर के दरो दीवार से और मदीने की आबो हवा, मदीने की फजाओं से मैं अपने उवैस की खुशबू को महसूस फरमा रहा हूं। और कई मकाम पर आका कभी कभी मिंबर रसूल पर बैठकर फरमाते थे, इन्नी लाजिदु रीहा हबीबिल यमनी, फरमाते थे सहाबा इस वक्त मैं यहां बैठकर अपने आशिक के सादिक उवैस करने की खुशबू को महसूस फरमा रहा हूं। इससे पता चला कि वो आका नहीं जो उम्मती से बेखबर हो, हमारे आका वो है उम्मती कहीं भी रहता हो, खाली उम्मती का काम ये हुजूर से सच्ची मोहब्बत करे, सच्चा प्यार करे, सच्ची अकीदत रखे, सच्चा इश्क रखे। तो मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमेशा सारी जिंदगी अपनी उस उम्मती को अपनी निगाहों में कबूल भी फरमाते हैं और उसको अपने सामने ऐसे देखते हैं जैसे हाथ की हथेली को देखा करते हैं।